अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत व आफियत से होंगे। आज मैं एक ऐसी मक्का मुकर्रमा की एक खबर लेकर आया हूँ कि वाकई उसको सुनने के बाद आपका कलेजा दंग रह जाएगा। आप सुनेंगे तो वाकई आपकी आंखों में आंसू भी आ सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की औलाद बहुत बड़ी नेमत हुआ करती है। अभी तक आपने वीडियो मेरी भी देखी होंगी और बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियो देखी होंगी। बड़े बदबख्त वो औलादें होती हैं जो अपने माँ बाप को सताती हैं। बहुत सारी वीडियो में अक्सर आपने देखा होगा कि उन लोगों की आती हैं जो औलादें अपने माँ बाप को सताती हैं, वो बड़ी बदबख्त कम नसीब औलादें होती हैं जो अपने वालिदैन, अपने माँ और अपने बाप को सताती हैं, उन पर जुल्म व तशद्दुद करती हैं। ऐसी औलादों को बदबख्त कहा जाता है। बड़ी कम नसीब औलादें होती हैं जो अपने माँ बाप को ऐज़ाए तकलीफें देती हैं। ऐसी वीडियो देखी होंगी, मगर आज उसके बरक्स बिल्कुल उसका उल्टा एक मसला पेश आ गया कि एक बाप और माँ ने अपनी छोटी सी बच्ची पर बड़ा जुल्म किया और उस बच्ची को कत्ल कर दिया। ये बहुत बड़ी बात है कि एक औलाद एक ऐसी नेमत है, इससे बड़ी कोई नेमत नहीं होती। जिसकी औलाद नहीं होती वो अल्लाह से दुआ मांगते मांगते और पेशानी में सर झुकाते झुकाते पेशानी में ढट्टे पड़ जाते हैं और हाथ घिस जाते हैं दुआएं करते करते, खिदमत करते करते, मगर अल्लाह की तरफ से औलाद नहीं मिलती। दवाइयां खाते खाते तिजोरियां खाली हो जाती हैं, दवाइयां खाते खाते प्रॉपर्टी बिकना शुरू हो जाती, मकान बिक जाते हैं इन्हीं बच्चों की औलाद की खातिर, मगर अल्लाह की तरफ से औलाद नहीं मिलती। कहते हैं कि औलाद का दर्द तो साहिब औलाद समझते हैं, जिसकी औलाद ना हो उसके औलाद का दर्द ही उसको क्या होता है। ऐसे मक्का मुकर्रमा के अंदर एक कम वक्त एक बाप और एक माँ रहती थी, यानी वालिदैन थे। इसकी एक ही छोटी बच्ची थी। वो लोग अपनी बच्ची पर इतना जुल्म करते थे, इतना जुल्म करते थे कि उस बच्ची को इतना टॉर्चर किया जाता था। बच्ची इतनी परेशान होती थी, इतनी परेशान होती थी कि एक दिन परेशानी झेलते झेलते उसने जिंदगी को वो हार गई, यानी जिंदगी से हार गई। उस माँ बाप ने अपनी इस बच्ची को कत्ल कर दिया। क्या कसूर था उस छोटी सी बच्ची का? उसने कौन सा ऐसा गुनाह कर डाला था? इस लायक भी नहीं थी। कौन सा ऐसा कसूर था उस बच्ची का कि जिसकी बुनियाद पर माँ बाप ने उस बच्ची को कत्ल कर दिया? वो बच्ची ऐसा भी नहीं कि बाद जगहों पर ऐसा होता है कि माँ सौतेली होती तो बच्ची को टॉर्चर करती है, बाप सौतेला होता तो बच्ची को टारगेट करती है, मगर यहाँ पर बाप भी असली हकीकी बाप था और माँ भी हकीकी थी। उसमें तो जिसके एक ही बच्ची हो और हकीकी माँ बाप हो तो उसे तो अपनी बच्ची से, अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत होती है। दुनिया के अंदर हर कोई अपने बच्चों से मोहब्बत करता है। अगर कोई बाप अपने बच्चों पर नजर तंग करता है या उसको डांटता है तो उसका मतलब ये कतई नहीं होता है कि ये बाप अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं करता, बल्कि उसका मतलब सिर्फ इतना होता है कि मैं इससे मोहब्बत तो बहुत करता हूं मगर ये कहीं रास्ते से भटक ना जाए। बच्चे को सीधा राह दिखाने के लिए, अच्छी तरबियत के लिए माँ बाप अपने बच्चे पर सख्ती करते हैं ताकि आगे चल के मेरा बच्चा कोई तकलीफ का सामना ना इसको करना पड़े, ताकि ये दुनियावी भेड़ियों का मुकाबला ये कर सके और इंसानियत इसके अंदर आ सके, ताकि तालीम याफ्ता अच्छी रात सीख जाए। इसलिए थोड़ा बच्चे के ऊपर सख्ती की जाती है। बाकी मोहब्बत तो हर माँ बाप अपने बच्चों से करते हैं, मगर ये मक्का मुकर्रमा की ये वालिदैन, ये माँ बाप इसकी छोटी सी बच्ची पर इतना जुल्म किया। सुबह भी उस बच्ची को टॉर्चर किया जाता, शाम को भी टॉर्चर किया जाता। उस बच्ची को इतना सताया गया हत्ता कि वो ऐसा वक्त आया कि वो लड़की अपनी जिंदगी से हार मान गई। उन माँ बाप ने उस बच्ची को कत्ल कर दिया, यानी बच्ची खत्म हो गई। अब बच्ची का इंतकाल हो गया, बच्ची मर गई, मगर उन माँ बाप को जर्रा बराबर भी एहसास नहीं हुआ, उनको कोई फिक्र नहीं हुआ, बल्कि उन लोगों की खुशी लायक हुई। जब ये बात वहां मक्कतुल मुकर्रमा के जो शेख है उनको पता चली, वहां की हुकूमत को पता चली कि छोटी सी बच्ची थी, इसको इसके वालिदैन ने कत्ल कर दिया, तो इस पर सरकारी कसौटी कसी गई। वहां की हुकूमत ने इनको बुलाया, बुलाने के बाद से पूछा गया इस छोटी सी बच्ची का क्या कसूर था जिसके लिए तुमने अपनी इस बच्ची को कत्ल कर दिया? इस बच्ची की कौन सा ऐसी गुनाह थी, कौन सी ऐसी खता करती थी जिसकी बुनियाद पर तुमने इस बच्ची को मार डाला, इस बच्ची को कत्ल कर डाला? ऐसी कौन सा गुनाह बच्ची कर रही थी, आप मुझको बताइएगा। अब लोग इस माँ बाप की बात सुनेंगे, आप लोग जब इसकी कहानी सुनेंगे तो वाकई आपको अफसोस होगा। दुनिया में ना जाने ऐसे कितने बच्चे होते हैं। अगर आज भी अगर कोई माँ बाप अपने बच्चे को कत्ल करने के लिए ले जाए या मारने के लिए ले जाए तो उस 85 लोग खड़े होकर कह देंगे ऐसा करो, इस बच्चे की जान बख्श दी जाए, इसको मत मारिएगा बल्कि ये मुझे दे दीजिएगा, मैं इसकी परवरिश कर लूंगा। दुनिया के अंदर ना जाने कितने ऐसे लोग हैं जो सिर्फ
جن کی اولادیں نہیں ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ایک اولاد مجھے کسی طریقے سے مل جائے، ایک بچہ مل جائے، چاہے بچہ ہو چاہے بچی ہو، کچھ بھی ایک بچہ مل جائے۔ اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے بچوں کو دینا چاہتے ہیں، بہت سارے لوگ بچوں کو گود لینا بھی چاہتے ہیں۔ تو اس سے کہا گیا اگر تجھے اپنی بچی سے محبت نہیں تھی، اس بچی کو تو واقعی قتل کرنا چاہتا تھا، اس کو اپنے گھر میں رہنے دینا نہیں چاہتا تھا، اس بچی سے محبت نہیں تھی، تو ہمارے ملک میں عرب میں بہت سارے ایسے بے اولاد بھی ہیں جس کو بچی دے دیتا، وہ بچی کا پالن پوشن کر لیتا، اس کی بچی کی پرورش بھی کرتا، کوئی بھی اس بچی کو گود لے لیتا۔ مگر تو نے اس بچی کو قتل کیوں کیا گیا؟ تیرا کیا ادھیکار تھا اس بچی کے قتل کرنے کے لیے؟ تجھے کس نے کہا تھا؟ کون سی وجہ سے تو نے اس بچی کو قتل کر دیا؟ تو میرے بھائیوں، وہ ایک ایسا بھی نہیں تھا کہ دماغی اعتبار سے بیمار ہو، ایسا بھی انسان نہیں تھا کہ وہ نشہ کرتا ہو کہ نشے میں آ کر اس نے بچی کو قتل کر دیا، یا ذہنی بیماری کی بنیاد پر اس نے بچی کو قتل کر دیا، اپنے دماغ سے بھی صحیح تھا، نشہ بھی نہیں کرتا تھا۔ پھر ایسی کون سی وجہ بنی جس نے اس بچی کو قتل کر دیا، اس بچی کا مرڈر کر دیا، ختم کر دیا؟ جب وہاں کی حکومت نے اس پر کسوٹی کی، اس سے پوچھا گیا کہ تم نے بھائی اپنی بچی کو ایسے کیوں قتل کر دیا، اس بچی کا قصور کیا تھا، اس بچی کی خطا ایسی کون سی ہوئی جس بنیاد پر تم نے اس بچی کو قتل کیا ہے؟ تو اس کے والدین بڑے شرمشار ہو کر اس نے کہا کہ مجھے اس بچی سے محبت نہیں تھی، مجھے بچہ نہیں چاہیے تھا، اور میں اپنے میاں بی بی اپنی آرام گاہ میں سکون سے لیٹتا تھا، اور یہ بچی ہمارے لیے بیچ میں روڑا بنتی تھی، یہ بچہ ہمیں اپنی زندگی کو، عیاشیوں کی زندگی کو گزارنے نہیں دے رہی تھی، یہ بچی ہمارے لیے روڑا بنتی تھی۔ اب چھوٹی سی بات ہی، بہت بڑی بات بھی نہیں ہے، اور بچی سے پیاری دنیا میں کوئی چیز نہیں، ساری خوشحالی، نہ جانے کتنے دنیا کے سارے ماں باپ اپنے بچوں کی خوشحالی کے لیے اپنی خوشحالی کو قربانی کا بان چڑھا دیتے ہیں۔ بہت سارے دنیا کے ماں باپ ایسے بھی آج بھی موجود ہیں، بہت سارے، اکثر ہیں، سبھی ہیں میرے خیال سے، کہ بچوں کی خوشحالی کے لیے اپنی خوشحالیوں کو قتل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سردیوں کا موسم ہو، اگر بچوں کے پاس کپڑے نہیں ہیں تو ماں باپ اپنے لیے کپڑے نہیں گرم لیتے، پہلے اپنے بچوں کو کپڑے دلاتے ہیں، اس لیے کہ بچوں کی ہی خوشی میں ماں باپ کی خوشی ہوتی ہے، بچوں کی تکلیف میں ماں باپ کو تکلیف ہوتی ہے۔ بہت سارے ایسے آپ نے دیکھے ہوں گے، ہم تم بھی ایک انسان ہیں، ہمارے سب کے بچے ہوتے ہیں، گرمیوں کا جب موسم آتا ہے تو ماں باپ گرمیوں کا لباس پہلے اپنے لیے نہ لے کر پہلے بچوں کے لیے لیتے ہیں، جب مارکیٹ میں پہنچتے ہیں اپنے لیے خریدنے کے لیے جاتے ہیں، مگر خرید کر بچوں کے لیے لے کر آتے ہیں، کیونکہ بچوں کی فکر ہوتی ہے۔ ایسے سردی کے ماحول میں اپنی فکر نہ کر باپ اپنی اولاد کے لیے سردی کی ضرورت کے موجے، جوتے، ساری چیزیں لے کر آتا ہے، کیونکہ بچے اگر خوش ہیں تو ہم خوش ہیں۔ مگر وہ ظالم و جابر ایسا انسان، مکہ المکرمہ کا ایسا بدبخت انسان تھا جس نے اپنی تھوڑی سی خوشحالی کے لیے، اپنی تھوڑی سی حوث کے لیے، تھوڑی سی عیاشی کے لیے اس نے ایک بچی کو قتل کر دیا۔ تو وہاں مکہ المکرمہ کی حکومت نے آرڈر دے دیا کہ ان دونوں ماں باپ کو اب زندہ رہنے کا کوئی ادھیکار نہیں، بلکہ ان کی گردن کو کاٹ دیا جائے، ان کو قتل کر دیا جائے، کیونکہ وہاں کا قانون یہ بہت اچھا قانون ہے کہ قتل کے بدلے قتل، وہاں فوراً لکھ کر تحریری طور پر دے دیا گیا کہ جیسے ان دونوں نے اس بچی کو قتل کیا، بے قصور بچی تھی، انہوں نے قتل کر دیا، ایسے ہی اب ان دونوں ماں اور باپ یعنی دونوں والدین کو، ان کو بھی قتل کر دیا جائے، دونوں کو سرقلم کر دیا جائے۔ یہ سعودیہ عربیہ کا قانون ہے کہ انہوں نے ایک بچی کو قتل کیا، ایک قتل کے بدلے میں دونوں کو سروں کو جدا کر دیا گیا، تن سے کاٹ دیا گیا، دونوں کو قتل کر دیا گیا۔ اب اس میں کوئی دکھ نہیں، کیونکہ ان کو سزا ہی ایسی ملنا چاہیے، جیسا ظلم ہو ویسی اس کو سزا بھی دینا چاہیے۔ اگر انہوں نے کسی کی جان لی تو جان کے بدلے میں جان ہی ہونا چاہیے، امان نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سعودیہ کا قانون تھا۔ اگر کہیں اور ہمارے یہاں کا قانون تو روز بدلتا ہے، نہ جانے کیسے قانون، روز قتل ہوتے ہیں، روز مرڈر ہوتے ہیں، روز گناہ ہوتے ہیں، روز چوریاں ہوتی ہیں، روز پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے، مگر سزا کسی کو نہیں دی جاتی، کیونکہ قانون میں سختی نہیں ہے۔ اگر سختی صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو بیچارے مجبور، بے بس ہیں، غریب ہیں، سارے قانون انہی کے لیے فالو کیے جاتے ہیں، سارے قوانین انہی پر لادے جاتے ہیں۔ جو غریب ہے، جن کو قانون پتہ نہیں ہوتا ہے، جس نے کبھی چوکی تھانہ نہیں دیکھا، ان کو ستایا جاتا ہے، انہی کے اوپر سارے قانون کی دھارائیں بتائی جاتی ہیں، لگائی جاتی ہیں۔ اور جو واقعی کسی پارٹی سے جڑے ہوتے ہیں، جو نیتا ہوتے ہیں، جو اپنے گھر سے مضبوط ہوتے ہیں، پیسے والے ہوتے ہیں، جن کے ٹکڑوں پر یہ
कुछ लोग पलते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर कोई कानून हमारे यहाँ नहीं होता है। हालांकि ऐसे लोगों पर कानून होना चाहिए और सख्ती भी होना चाहिए। अगर कोई अमीर के ऊपर जब किसी कानून की सख्ती होती है तो उस अमीर की सख्ती पर देखकर गरीब ज्यादा दहशत में आता है और सोचता है जब इतना बड़ा आदमी कानून के दायरे से नहीं बच सका, कानून के हाथों से नहीं बच सका, तो हमारी औकात क्या, तो उससे कई गुना ज्यादा वो गुनाह से दूर रहने की कोशिश करेगा। मगर आज सारे कानून गरीबों के लिए हैं, अमीरों के लिए कोई कानून नहीं रह गया। अल्लाह हम सबको हिदायत अता फरमा, नेक काम करने की तौफीक।